कहानियों की दुनिया वन चैनल में सब साथियों को खुशामदीद। कैसे हैं मेरे सब साथी? तो आप नई कहानी का इंतजार कर रहे थे ना जी। ये कहानी एक छलावे छोटे से भूत के मुतल्लिक है जो कि धोखा देता है एक सौदागर को और सौदागर के खून से एक खत लिखवाता है जिसपे उससे दस्तखत लेता है कि वो अपना बेटा उस भूत को दे देगा। तो साथियों, कहानी शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो आइए कहानी शुरू करते हैं, जो कि बहुत दिलचस्प। बहुत पुराने ज़माने की बात है कि एक सौदागर किसी मुल्क से वापस आ रहा था। उससे घर से गए लंबा अरसा गुजर चुका था और वह जल्द से जल्द घर वापस पहुंचना चाहता था। जिस सवारी पर वो सफ़र कर रहा था वो तिजारती सामान से लदी हुई थी। सड़क जगह जगह से टूटी फूटी थी और घोड़े जो उस सवारी को खींच रहे थे बड़ी मुश्किल से उसे खींचने में कामयाब हो रहे थे। ये रास्ता एक जंगल से गुजरता था। सौदागर को घर पहुंचने की जल्दी थी, इसलिए वो बिला झिझक जंगल में दाखिल हो गया। अंधेरी रात थी, न चांद न सितारे, ऊपर से बारिश शुरू हो गई। एक तो अंधेरा और दूसरे कीचड़। घोड़े बड़ी मुश्किल से एक जगह से गाड़ी को खींचते और थोड़ी दूर जाकर कहीं और फंस जाते। बिजली की कड़क से वो घोड़े भी घबरा रहे थे कि अचानक जिस सवारी पर वो सवार थे वो किसी गड्ढे में फंस गई। पहिए आधे से ज्यादा पानी में डूब गए और उनके बाहर निकलने की कोई सूरत नजर नहीं आ रही थी। सामान कीमती था जो कि उस सवारी पर मौजूद था। सौदागर उसे छोड़ना भी नहीं चाहता था। इसने ये किया कि घोड़ों को खोला, जो सामान उन पर लादा जा सकता था लाद दिया और खुद उठा सकता था वो भी उठा लिया अपनी पीठ पर और आगे चल पड़ा। चलते चलते वो अपने आप से कहने लगा। सौदागर सामान लेकर चल पड़ा। वो थका हुआ था। उसने कहा कि मैं भी थका हुआ हूँ, घोड़े भी थके हुए हैं और रात भी बहुत अंधेरी है। आखिर हम इस काली रात में कहाँ तक चलेंगे, और अगर कोई जंगली जानवर हमें खा गया तो पता नहीं चलेगा, और अगर कोई जिन भूत या शैतान मुझे इस खौफनाक जंगल से बाहर निकाल दें तो मैं अपना आधा सामान उन्हें दे दूंगा। जो ही उसके मुंह से ये बात निकली, बादल जोर से गरजा, बिजली जोर से कड़की और फिर बादल के पीछे से चांद निकल आया। सड़क के किनारे एक छोटी सी मखलूक खड़ी थी और उसके सर पर एक लंबूतरी सी टोपी थी। पाँव में ऐसे जूते थे जिनमें से उसके नोकीले पाँव बाहर निकले हुए थे। उसका चेहरा खौफनाक था, आंखों से शोले निकल रहे थे और हाथ ऐसे थे जैसे शेर के पंजे हों। अब तो सौदागर बहुत घबराया, उसका दिल डूबने लगा। वो सोचने लगा कि यह जरूर कोई जिन या भूत है, लेकिन अब पछताए क्या होवत। वो अभी सोच ही रहा था कि छलावा आगे आया और गरजती हुई आवाज में बोला, तुम्हारी ख्वाहिश के मुताबिक मैं तुम्हें इस जंगल से निकाल कर घर के रास्ते पर डाल सकता हूँ, लेकिन एक शर्त ये है। कैसी शर्त? सौदागर घबरा कर बोला। छलावा बोला, तुम्हें वो वादा करना होगा कि अगर तुम घर पहुंच गए, वहां कोई ऐसी चीज देखो जो उससे पहले तुम्हारे घर में वहां मौजूद हो और घर में मौजूद नहीं थी और जिसका तुम्हें उस वक्त पता भी नहीं है, तो वो मेरी हो जाएगी और मैं जब चाहूंगा उसे तुमसे ले लूंगा। सौदागर ने बहुत गौर किया, खूब सोचा, लेकिन उसके जहन में ऐसी कोई चीज ना आई जो उसकी गैर हाजिरी में घर में आ सकती है। वो बोला, ठीक है, मुझे मंजूर है। ये बात सुनते ही छलावे ने अपनी जेब से एक कागज निकाला जिस पर शर्तें लिखी हुई थी। फिर उसने सौदागर के बाएं हाथ की छोटी उंगली में अपना नाखून मारा। खून निकला तो उसने उस पर दबोया और सौदागर का कागज पर दस्तखत करने को कहा। इस काम से फारिग होकर छलावे ने सीटी बजाई। सीटी की आवाज जंगल में गूंजने लगी। हर तरफ उसकी शक्ल के छलावे नजर आने लगे। देखते ही देखते उन्होंने सौदागर का सारा सामान उस सवारी पर से उतारा, घोड़ों पर से उतारा और घोड़े जंगल के पार साफ सुथरे रास्ते पर पहुंचा दिए। इसके बाद वो सब गायब हो गए। उनके गायब होते ही जंगल में जगह जगह आग के शोले भड़क उठे और फिर ऐसी आवाजें आईं जैसे बहुत से लोग कह के लगा रहे हों। सौदागर ने इस इलाके से निकलने में ही खैरियत समझी और अपनी सवारी को तेज तेज हाँकता हुआ बहुत दूर निकल आया। जब वो घर के पास पहुंचा तो उसकी बीवी भागी हुई आई और अपने शौहर को बच्चे की पैदाइश की मुबारकबाद दी जो उसकी गैर हाजिरी में पैदा हुआ था। सौदागर खुशी से फूला न समाया और बच्चे को सीने से लगा लिया। अब जो उसने बीवी को सफर के हालात सुनाए और
उसे इस मुआहदे का ख्याल आया जो वो जंगल में छलावे से करके आया था, तो उस पर बिजली गिर पड़ी और उसने अपना सर पीट लिया। अब उसे एहसास हुआ कि वो अनजाने में अपने मासूम बच्चे का सौदा कर बैठा है। जब उसकी बीवी ने ये सुना और उसके बच्चे को छलावा ले जाएगा, तो उसे बेहद गम हुआ और उसने अपने बाल नोच लिया। वक्त गुजरता गया। इस दौरान में और तो कुछ ना हुआ, अलबत्ता जब कभी वो बच्चे को घुमाने फिराने के लिए बाहर ले जाने का इरादा करते तो एकदम बादल घिर आते, बारिश होने लगती। बच्चे बच्चा बुरी तरह डर जाता, बिजली कड़कने लगती और वो घबरा कर बच्चे को वापस घर में ले आते थे। बच्चा बहुत खूबसूरत था और सेहतमंद था, उसके साथ ही वो ज़हीन भी था और स्कूल में हमेशा अव्वल आता था। उसे देखकर किसी को यकीन न आता था कि उस पर किसी छलावे का साया है। माँ बाप ने उसका नाम निकोलस रखा हुआ था। जब निकोलस जवान हुआ तो उसे एहसास हुआ कि माँ बाप हर वक्त चुप चुप से रहते हैं, हंसना तो बड़ी बात है, कभी मुस्कुराते भी नहीं। आखिर उसने एक दिन अपने बाप से पूछा, अब्बा जान, मैंने जब से होश संभाला है आपको और अम्मी को कभी हंसते मुस्कुराते नहीं देखा, क्या बात है? आप हंसते क्यों नहीं है? आखिर आपको क्या गम है? बाप बेटे को कुछ बताना ना चाहता था, उसने हूं हूं करके बात को टाल दिया। वो बोला, जब कभी मैं जंगल की तरफ निकल जाता हूँ तो यूं लगता है जैसे कोई मेरा पीछा कर रहा है। कभी आगे से गुजरता है, कभी पीछे से, कभी दरख्तों से आवाज आती है, निकोलस तुम्हारा पढ़ना लिखना सब बेकार है, तुम्हें तो आखिरकार वही कुछ करना है जो मैं सिखाऊंगा। ये सुनकर उसने बाप को रोते हुए देखा। बाप ये सुनकर रोने लगा। जब जरा तबीयत संभली तो बोला, बेटे मैं ही हूँ वो बदनसीब जिसने तुम्हारी जिंदगी के रास्तों में कांटे बो दिए हैं। तुम अभी बच्चे ही थे कि मैंने अनजाने में तुम्हारा सौदा एक छलावे से कर लिया था। ये कहकर उसने उस रात का तमाम किस्सा उसे सुना दिया और उसके बाद फिर रोने लगा। बेटे से बाप का रोना देखा ना गया। वो बोला, अब्बा जान आप बिल्कुल ना घबराएं, मैंने जंगलों में घूम फिर कर बहुत कुछ सीख लिया है। मैं इस छलावे से वो कागज जिस पर आपने अपने खून से दस्तखत किए छीन कर ले आऊंगा। आप और अम्मी अपना दिल मैला ना करें, खुश रहे। निकोलस ने जो वादा किया था वो पूरा किया। वो अपने वालिदैन को खुदा हाफिज कहकर गांव से चला गया। अभी ज्यादा दूर नहीं गया था कि उसे एक ऐसा बूढ़ा मिला जिसके सर पर और दाढ़ी के बाल बिल्कुल सफेद थे और चेहरे पर झुर्रियां पड़ी हुई थी। निकोलस ने उसे सलाम किया। बूढ़े ने पूछा, अच्छे बेटे किधर का इरादा है, कहाँ जा रहे हो? निकोलस बोला, मैं उस छलावे की तलाश में निकला हूँ जिसने मेरे बाप को धोखा देकर और उसकी मजबूरी से फायदा उठाकर उससे कागज पर दस्तखत ले लिए थे। तो ऐसा करो, बूढ़ा बोला, इसी रास्ते पर चलते जाओ। जब सूरज छुप जाए तो सबसे पहली जो जानदार चीज नजर आए उसके पीछे पीछे चल देना, तुम्हारे दिल की मुराद पूरी हो जाएगी। निकोलस उसी रास्ते पर चलता गया। जब शाम हुई और सूरज डूबने लगा तो बड़ा परेशान हुआ कि अब किधर को जाए। अभी थोड़ा सा ही आगे चला था या उजाला बाकी था कि एक भूरे रंग की छोटी सी चूहिया अचानक कहीं से निकली और निकोलस के आगे आगे भागने लगी। निकोलस को बूढ़े की बात याद आ गई। वो चूहिया के पीछे पीछे चलने लगा। थोड़ी देर बाद जब बिल्कुल अंधेरा हो गया तो निकोलस ने सोचा कि अब आराम करना चाहिए। वो एक दरख्त के पीछे लेट गया। उसने देखा कि कुछ फासले पर चूहिया रुक गई है। रात को पहलू बदलते हुए निकोलस की आंख खुलती है तो उसे दो मोती से चमकते नजर आते हैं। ये चूहिया की आंखें थीं जो लगातार निकोलस को घूर रही थी। सुबह को वो चल देते दिए और शाम को रुक जाते। निकोलस रोटी खाता और उसके रेजे जमीन पर गिर जाते, वो चूहिया खा लेती। वो कभी कभी आंखों से ओझल भी हो जाती थी, लेकिन जब भी निकोलस रास्ता भूल जाता और सोचने लगा कि अब किस तरफ जाना है तो चूहिया फौरन भागती हुई आ जाती। अब रास्ता ऊंचा हो गया था और उसके दोनों तरफ ऊंची नीची पहाड़ियां, टीले और चट्टानें थीं। सब्जे का कहीं नामो निशान तक ना था। बड़ी खौफनाक जगह थी। चरिंद परिंद इंसान कोई भी जानदार नजर न आता था। नीचे लोगों ने उसे बतलाया था कि ऊपर पहुंचो तो मैथ्यू के गार से बच कर रहना। उसके दरियाफ्त करने पर लोगों ने बताया कि मैथ्यू एक बदमाश था, बहुत बुरा आदमी था जो इस पहाड़ी पर रहता था और लोगों को जान से मार डालता था। चूहिया निकोलस को रास्ता दिखा रही थी और निकोलस थक हार कर आराम करने की सोच रहा था कि दूर एक टिमटिमाती हुई हल्की सी रोशनी नजर आई। वो उससे चल पड़ा। रास्ता चट्टानों के और एक गार तक पहुंचा।
غار کے باہر دروازہ تھا۔ نکولس نے دروازے پر دستک دی۔ کافی دیر بعد ایک بڑھیا باہر نکلی جس کی کمر جھکی ہوئی تھی۔ نکولس نے جھک کر اندر دیکھا تو اسے لکڑیاں جلتی ہوئی نظر آئیں۔ نکولس نے بڑھیا کو سلام کیا۔ وہ بولی، لڑکے یہاں سے فوراً بھاگ جاؤ ورنہ تمہاری جان کو خیر نہیں، تمہاری جان خطرے میں ہے۔ میرا ظالم بیٹا میتھیو واپس آنے والا ہے، وہ اپنے کوڑے سے تمہاری چمڑی ادھیڑ کر رکھ دے گا۔ تم ابھی نوجوان ہو اور اچھے گھرانے کے نظر آتے ہو، جلدی کرو، یہاں سے بھاگ جاؤ۔ اچھی اماں، نکولس بولا، میں اتنا تھکا ہوا ہوں کہ ایک قدم بھی نہیں اٹھا سکتا۔ آپ مجھے یہاں رات گزارنے کی اجازت دے دیں، آگے جو میری قسمت۔ بڑھیا نے نکولس کو لکڑیوں کے ڈھیر کے نیچے چھپا دیا۔ آدھی رات کے قریب میتھیو واپس آیا۔ اس کے ہاتھ میں سیب کے درخت کا کوڑا تھا۔ غار کے اندر داخل ہوتے ہی اس نے ناک اوپر کر کے ہوا میں کچھ سونگھا اور پھر زور سے گرج کر بولا، بڑھیا، مجھے انسانی جسم کی بو آ رہی ہے، بتاؤ کہاں چھپایا ہے تو نے اس کو؟ بڑھیا نے بہت کوشش کی لیکن میتھیو کو ٹال نہ سکی، اور جب میتھیو نے خود ہی تلاش کرنا شروع کر دیا تو بڑھیا نے یہی مناسب سمجھا کہ اس کو سب کچھ بتا دے۔ اس نے میتھیو کو بتایا کہ کس طرح ایک نوجوان لڑکا آیا تھا اور اس نے اسے پناہ دی۔ یہ سنتے ہی نکولس لکڑیوں کے نیچے سے نکل آیا۔ میتھیو نے اس کی طرف گھور کر دیکھا اور گرج کر بولا، کون ہو تم؟ کیا لینے آئے ہو یہاں؟ نکولس نے ساری بات کہہ سنائی تو میتھیو نے کہا، میں زندگی میں پہلی بار رحم کھا رہا ہوں اور تمہیں ایک شرط پر زندہ چھوڑ رہا ہوں۔ جس راستے پر تم جا رہے ہو یہ تمہیں سیدھا اسی چھلاوے کے علاقے میں لے جائے گا جس کی تلاش میں تم ہو۔ میں نے بھی اس سے نوجوانی میں کچھ معاہدہ کیا تھا، فرق یہ ہے کہ تمہارے والد نے یہ معاہدہ انجانے میں کیا تھا لیکن میں نے جان بوجھ کر کیا تھا۔ اب جو وقت گزرتا جا رہا ہے میری پریشانی بڑھتی جا رہی ہے کہ خدا جانے وہ کس دن مجھے آ کر وہ نقصان پہنچائے یا لے جائے۔ اس شرط پر زندہ چھوڑ رہا ہوں کہ اگر تم اپنے مقصد میں کامیاب ہو جاؤ گے تو واپسی پر ادھر ہی آؤ گے اور مجھے بتانا کہ میرے متعلق چھلاوے کے کیا ارادے ہیں۔ نکولس نے میتھیو کی شرط مان لی، پھر وہ آرام سے سو گیا۔ صبح اٹھا تو بڑھیا نے اس کو تھیلا کھانے کی چیزوں سے بھر دیا اور پھر سفر پر روانہ ہو گیا۔ چوہیا اسی طرح اس کی راہ چلتی رہی اور اس کے ساتھ چلتی رہی اور اسے راستے بتاتی رہی۔ اب راستے میں اور بھی مشکل ہو گیا تھا، ٹیڑھی میڑھی پگڈنڈیاں راستے تھے، اوپر نیچے ڈھلان، بڑا مشکل راستہ تھا۔ ارد گرد کی پہاڑیوں پر برف جمی ہوئی تھی، برف کے تودے پھسل پھسل کر گرتے تھے اور نکولس بڑی مشکل سے جان بچاتا۔ وہ اس سخت پہاڑی علاقے سے گزرا تو آگے گرم علاقہ شروع ہو گیا۔ یہاں اس نے ابلتے پانی کا ایک سمندر دیکھا، مختلف ملکوں کے پرندے یہاں سردیاں گزارنے آئے ہوئے تھے۔ یہاں اس نے ایک آنکھ والے آدم خوروں کو بھی دیکھا جن کے پیر پیچھے کی طرف تھے۔ نکولس یہ بات سمجھ چکا تھا کہ کوئی خاص طاقت اسے ان مصیبتوں سے بچائے جا رہی ہے۔ یہاں ہوا میں جگہ جگہ آگ کے شعلے اڑ رہے تھے اور بہت بری بو پھیلی ہوئی تھی۔ وہ سمجھ گیا کہ اب وہ جنوں چڑیلوں اور چھلاووں کے علاقے میں آ گیا ہے۔ دلدلوں میں سے درختوں کے جلے ہوئے تنے اچھل اچھل کر باہر گر رہے تھے۔ جنگل سانپوں بچھوؤں سے بھرے پڑے تھے۔ سو سروں والے اژدہے نظر آ رہے تھے، ان کے دانت نکلے ہوئے تھے۔ آخر کچھ آگے جا کر نکولس کو چھلاوے کا محل نظر آ گیا۔ یہاں زمین صاف اور ہموار تھی اور اس پر گھاس بھی اگی ہوئی تھی۔ نکولس محل میں داخل ہو گیا۔ وہ جس طرف بھی جاتا تھا دروازے خود بخود کھل جاتے تھے۔ چوہیا اب بھی اسے راستہ دکھا رہی تھی۔ جب وہ آخری دروازے میں سے ہو کر بڑے کمرے میں داخل ہوا تو اسے میز پر وہ کاغذ پڑا ہوا نظر آیا جس پر اس کے باپ نے اپنے خون سے دستخط کیے تھے۔ اس نے جھپٹ کر وہ کاغذ اٹھا لیا اور ادھر ادھر دیکھا کہ کوئی دیکھ تو نہیں رہا۔ کمرے میں لمبی لمبی میزوں پر عمدہ عمدہ قسم کے لذیذ کھانے لگے ہوئے تھے، لیکن بھوکا ہونے کے باوجود اس نے ان کی طرف دھیان نہ دیا۔ اس نے کاغذ جیب میں ڈالا تو اسے وہ وعدہ یاد آ گیا جو اس نے میتھیو سے کیا تھا۔ وہ سوچنے لگا کہ مجھے اس وقت تک یہاں سے نہیں جانا چاہیے جب تک کہ میں چھلاوے سے میتھیو کے بارے میں نہ پوچھ لوں۔ اس کا یہ سوچنا ہی تھا کہ چوہیا کمرے میں ایک جگہ بار بار گھومنے لگی۔ نکولس نے اس جگہ تہہ خانہ دیکھا، نیچے سیڑھیاں جاتی تھیں۔ وہ نیچے اتر گیا، یہاں گھپ اندھیرا تھا۔ پہلے پہل تو اسے کچھ نظر نہ آیا، پھر اچانک ابلتے ہوئے تیل کی بو آئی۔
جیسے پکوڑے تلنے والی کڑھائی سے آتی ہے۔ وہ کمرے کے دائیں کونے کی طرف گیا تو اس نے وہاں ایک کمرہ دیکھا اور اس میں سے روشنی باہر آ رہی تھی۔ نکولس وہاں گیا تو کیا دیکھتا ہے کہ ایک بہت بڑی کڑھائی میں تیل کھول رہا ہے اور پاس ہی دیوار پر لکھا ہوا ہے میتھیو کی قبر۔ نکولس کو بہت دکھ ہوا اور وہ فوراً ہی محل سے باہر نکل آیا۔ اب چوہیا اس کے آگے نہ تھی، بلکہ جو ہی وہ محل سے باہر نکلا اس نے ایک الو اڑتا ہوا دیکھا۔ الو نے اس چوہیا کو پنجوں میں پکڑ رکھا تھا۔ واپسی میں اسے سب کچھ بدلا ہوا نظر آیا۔ نہ وہ آدم خور سانپ تھے، نہ دلدلیں تھیں، نہ پہاڑ تھے۔ وہ بغیر کسی دقت کے میتھیو کے غار تک پہنچ گیا۔ یہاں اب وہ بڑھیا نہ تھی۔ میتھیو رات کو آیا اور نکولس نے اسے بتایا کہ چھلاوا اس کو تیل میں تل کر کھانے کا انتظام کر رہا ہے۔ تو اس نے گھبرا کر کہا، اب مجھے کیا کرنا چاہیے؟ نکولس بولا، یہ جو تمہارا کوڑا ہے نا، یہ خونی کوڑا ہے جس سے تم نے نہ جانے کتنے لوگوں کو قتل کیا ہے۔ اسے زمین میں بو دو، پھر اس میں سے چشمے کے پانی سے اسے سینچو، اسے چشمے کا پانی لگاؤ، لیکن چشمے کا پانی کسی برتن میں نہیں، منہ میں بھر کر لانا اور گھٹنوں کے بل چل کر آنا جب تک یہ کوڑا پھوٹ نہ جائے اور اس میں سے شاخیں نہ نکل آئیں، پتے نہ نکل آئیں۔ اسے اسی طرح پانی دیتے رہو، تمہاری مصیبت ٹل جائے گی۔ میتھیو کی یہ ہدایت دے کر نکولس نے اپنے گھر چلا گیا۔ اس کے ماں باپ نے اس کی بڑی محبت سے اسے ملے اور اس کی آؤ-بھگت کی اور اس کی بہادری پر فخر کیا۔ جب نکولس کے بوڑھے والدین فوت ہو گئے تو اس نے اس کی چھوڑی ہوئی تمام دولت غریبوں میں بانٹ دی اور خود دنیا چھوڑ کر جنگل میں چلا گیا۔ جنگل سے اسے بچپن سے ہی پیار تھا۔ ایک دن وہ ذرا دور نکل گیا، ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی، پھولوں کی خوشبو پھیلی ہوئی تھی۔ نکولس کے ساتھ ایک لڑکا بھی تھا۔ اس نے سیب کے ایک درخت کے نیچے گرے ہوئے سیب اکٹھے کر لیے، لیکن جو ہی اس نے درخت کی شاخ پر سے سیب توڑنا چاہا تو ایک آواز آئی، یہ پھل مت توڑو، یہ درخت تم نے نہیں بویا تھا۔ گڈریا یہ سن کر خوفزدہ ہو گیا اور اس نے یہ بات نکولس کو بتائی۔ نکولس کو اپنی جوانی کا واقعہ یاد آ گیا۔ بھاگ کر سیب کے درخت کے پاس آیا تو اس نے دیکھا کہ درخت کا تنا دراصل خود میتھیو تھا اور اس کے بازو، داڑھی کے بال اور سر کے بال ٹہنیوں اور پتوں کی شکل اختیار کر گئے تھے۔ نکولس کو دیکھتے ہی وہ چلایا، تم نے مجھے سیب کے درخت کی لکڑی کا کوڑا زمین میں بونے کو کہا تھا، میں نے ایسا ہی کیا، اسے پانی دیتا رہا اور ایک دن خود ہی درخت بن گیا۔ نکولس درخت کے تنے کے پاس بیٹھ گیا اور میتھیو نے اسے تمام گناہوں کا ایک ایک کر کے اقرار کرنا شروع کر دیا۔ جب بھی وہ اپنے کسی گناہ کی معافی مانگتا، درخت سے ایک سیب ٹوٹ کر گرتا اور لڑک کر دور چلا جاتا۔ جب وہ اپنے تمام گناہوں کی معافی مانگ چکا اور خاموش ہو گیا تو نکولس نے دیکھا کہ درخت کے تمام سیب گر گئے ہیں اور درخت خاک کا ڈھیر بن چکا ہے۔ اب وہ ڈھیر تھا ایک راکھ کا۔ راکھ کے اس ڈھیر سے ایک سفید کبوتر نکل کر اڑ گیا اور آواز آئی، اب میں آزاد ہوں۔ ملتے ہیں ساتھیوں آپ سے اگلی خوفناک کہانی میں۔ ہاں، لیکن جانے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا اور اپنے دوستوں کے ساتھ کہانی کو ضرور شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔